हमारी जाने भला बंदगी किसको कहते हैं, हम बेवफा हैं। दुआ किया करो अल्लाह हमें वफा की तौफीक अता फरमाए। और अगर वफा देखनी हो तो फिर हजरत अबू बकर को देख लेना है, अगर वफा देखनी हो तो फिर इमाम हुसैन को देख लेना है। ये ना हो कि वफा का भी को खुद ही मैयार मुकर्रर कर ले, नहीं इसको कहते हैं वफा। मैंने बता दिया वफा देखनी हो तो हजरत अबू बकर को देखना मियां, ताकि तुम्हें पता चल जाए कि वफा कहते किसको है। वफा देखनी हो तो हजरत इमाम हुसैन को देखना, तुम्हें पता चले कि वफा कहते किसको है। इसलिए हजरत ओखा सौदा नहीं है, सौदा सोखा है। ओखे उन्होंने किए, ओखे अब तो कुछ भी नहीं है, ना अबू जहल है, ना अबू लहब है, ना उतबा है, ना शैबा है, ना वलीद बिन मुगीरा है। अब तो कुछ भी नहीं। अब तो हजरत उनका नाम लो लोग तुम्हारे गले में हार डालेंगे। ये हार मुझे किसी ने नहीं डाला हजरत। मुझे याद है मैं बड़ी देर पहले भी फैसलाबाद आया था, मुझे किसी ने पानी का गिलास भी नहीं पूछा था। ये हार मुझे नहीं डले, ये हार उनके नाम को डले हैं। सानू कौन जानता जी, अगर उनका नाम ना हो तो आज भी कुछ ना पूछ। जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, आपने खरीद कर अनमोल कर दिया है। मेरा हजरत जी निकाह हुआ है लाहौर में, 2009 में हुआ था। मैं गया, जिस तरह वो कर सकते थे उन्होंने अपने दामाद का इस्तकबाल किया। 2017 में वही मोहल्ला वही इलाका मैं नबी करीम अलैहिस्सलाम का नौकर बन के गया। हजरत जी इस तरह का इस्तकबाल हुआ कि मैं स्टेज पे आते आते ना मैं शुक्राने के तौर पर रो पड़ा। अब जाहिर है जी सिर्फ खतीब साहब नहीं थे, इलाके के दामाद भी थे। सिर्फ मिसबाई साहब नहीं थे, इलाके के दामाद भी थे। वो जो कुछ बड़े थे वो घबरा गए कि शायद हजरत को लेके आते हुए को उंगली खींची गई, को बाजू खींचा गया, को हजरत को चोट आ गई, हजरत के पाँव पे किसी का पाँव आ गया जो रो रहे हैं। तो मुझे वो कहने लगे हजरत खैर है, क्यों रो रहे हैं? मैंने खैर ही है। तो हजरत फिर रोने का सबब क्या है? मैंने कहा यार 2009 च लाड़ा बन के आया है, इन्नी इज्जत नहीं मिली जिन्नी इज्जत उन्होंने नौकर बन के मिल गई है। जब तक भी हैं अल्लाह या रसूल या अली या हुसैन है, जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, आपने खरीद कर अनमोल, आपने खरीद कर अनमोल कर। खशखश जितना कदर ना मेरा ते मेरे साहिब नू बड़े है। खशखश जितना कदर ना मेरा ते मेरे साहिब नू बड़े आईया। मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा ते महल चढ़ाया साइया है। बिक जाओ यार, बिक जाओ मियां, सौदा घाटे का नहीं है, बिक जाओ। जो बिका वही गौसे आजम बना, जो बिका वही बाबा फरीद बना। बाकी तो जी बड़े बड़े बिजनेसमैन, बड़े बड़े लैंडलॉर्ड आए, मर खप गए, पूछता कोई नहीं है, उनकी कब्रों पे जाने वाला कोई नहीं। लेकिन देखो जो बिक गए, हजरत सैयद अली बिन उस्मान हजवेरी कैसा मेला लगा हुआ है, कैसी रौनकें हैं, पूछता कोई। बाप की कब्र पे जाने के लिए किसी के पास टाइम नहीं, जाए उधर भी कोई ना, वो पकड़ के भेजता, जाओ वो मेरे महबूब का वफादार था, जाओ लोगों को बताओ हम वफादारों को इस तरह इज्जत दिया करते हैं। हाँ हजरत कोई ना जाए, दुनियादार लोग हैं, कोई भी ना जाए, वो भेजता है पकड़ के, जाओ ताकि दुनियादारों को पता चले जो हमारे महबूब से वफा करते हैं फिर हम कैसे नवाजते हैं। इधर जिंदा के पास जाने के लिए किसी के पास टाइम कोई नहीं है। वहां कब्र पे हजरत जी रौनकें लगी हुई हैं। जब तक बिके ना थे कोई, बस जी अब मुझे टाइम दे दें थोड़ा सा, इजी जो जिस हाल में है बस आप थोड़ा सा टाइम है, आप गुफ्तगू समात फरमाएं। जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, आपने खरीद कर अनमोल कर दिया। बिक जाओ भाई, हाँ सौदा वादे का है, घाटे का नहीं है। मौजे करोगे नहीं तो हजरत जी जमीनें चमन गुल खिलाती है, क्या क्या बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। ना है कसरे दारा ना गौरे सिकंदर, जमी खा गई आसमां कैसे कैसे। कोई बन गया रौनक, नहीं तो फिर यही है जी, कोई बन गया रौनक पखियां दी, को छोड़ के शीश महल चलिया, कोई पलिया नाज ते नखरियां विच, कोई रेत गरम ते थल चलिया, कोई भुल गया मकसद आवन दा, कोई करके मकसद हल चलिया। यार फरीदा इत्थे सब मुसाफिर नहीं, कोई अज चलिया कोई कल चलिया अल्लाह। लेकिन अगर बिक गए तो फिर मियां साहब क्या कहते हैं, जिन्हां इश्क नमाजां पढ़ियां ओ कदी नहीं मरदे, तुम्हारी कब्र भी जिंदा रहेगी।
तुम्हारी कबर भी जिंदा रहेगी। जिन्हां इश्क नमाज़ां पढ़ियां ओ कदी नहीं मरदे, कामिल वलियां दे दर पे अज भी दीवे बलदे। बिक गए वो तुम्हारी कबर को भी जिंदा रखेगा, ना बिके तो ये कुछ काम नहीं आएगा। ये लिखा है हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का जमाना मुबारक था। जमीन के टुकड़े की वजह से दो बंदे आपस में लड़ पड़े। लड़ाइयां होती रहती हैं, लेकिन हजरत जी इसके लिए ना लड़ना, इसके लिए कम से कम अपने भाई का गिरबान ना पकड़ना, दे देना उसको, क्योंकि तेरी है ही नहीं है। ना तू मां के पेट से लेके आया है, ना जा तू कंधे पे उठा के कब्र में लेके जाएगा। इसके लिए क्या लड़ना किसी के साथ, है ही नहीं मेरी, पता नहीं कब से यहां है, कब तक यहां रहेगी। हैं माशा जज़ाकल्लाह जी। ए वेखो जी, सारे फैसला बदलू मैनू आ गए हूं मेरी जो मैं देन लगा, मेरे को बोल रहे ए सारे समझो काके ने दे छड़े ने, ए सारे फैसला बदलू दे गया मैनू। अब ना आए कोई भी, अल्लाह आपको खुशियां दे। हैं जी, जो मेरी है ही नहीं। और मैं बच्चों को बताया करता हूं, मैंने सबसे पहले बेटा अपने घर से सीखा था। जो मेरा आबाई मकान है ना सियालकोट में, जिसको पंजाबी में हम कहते हैं जामपल है मेरी, मैं जब थोड़ा बड़ा हुआ ना, उस घर के बाहर तख्ती लगी होती थी जिस पे लिखा होता था चौधरी इल्मदीन। ये मेरे दादा अबू का नाम था। फोत हो गए, तख्ती उतर गई, जगह उथे ही जगह वाला खाली टुर गया। फिर नई तख्ती लगी मेरे वालिद साहब की, हाजी मोहम्मद बूटा, ठीक है जी। फिर उनका भी इंतकाल हो गया, जगह उधर ही। नई तख्ती लगी, तीसरी तख्ती डॉक्टर मोहम्मद सुलेमान मिसबाही। तो ये 3 तख्तियां जी को 300 साल में नहीं बदली, ये 3 तख्तियां सिर्फ 32 साल में बदली हैं। 300 साल में नहीं, उथे ही जगह 32 साल। तीसरा दावेदार, पहले दावेदार इल्मदीन। मैंने इल्मदीन को जाते हुए नहीं देखा जी, इसलिए मैं इतने वसूख के साथ नहीं कुछ कह सकूंगा। लेकिन मोहम्मद बूटा जो मेरे वालिद थे, उनको मैंने अपने हाथों से कब्र में रखा था, कुछ भी नहीं लेके गया। उन्होंने इस उंगली पे फिरोजा पहना होता था, हमने वो भी उतार लिया, कुछ नहीं लेके। वो भी गए। नवा दावेदार डॉक्टर मोहम्मद सुलेमान। मैं चारपाई पे लेटा था, दिल में ख्याल है, मैंने कहा सुलेमान ये क्या ड्रामा लगा हुआ है। पहले इल्मदीन खाली, मोहम्मद बूटा खाली, हूं अजकल तू मालिक होने दा दावेदार है, तो जाना तू ही खाली। ये है किसकी, मेरा क्या है। फिर मैं अपने पीरो मुर्शिद की बारगाह में हाजिर हुआ। आपने ऐसी बात सुनाई, ठंडे पड़ गई। मुझे कहने लगे, ओ मौलवी सुलेमान, असल गल है ये वो बाग है जिसके हजारों माली थे। हैं सारे माली बैठे हैं, कोई मन्ने ऐ सारे माली। जो हुकूमत पाकिस्तान के 2 नंबर कागज आते हैं ना, उनमें हम मालिक लिखे हुए हैं, लेकिन जो असल कागज पड़े ना ऊपर, उधर हम माली लिखे हुए हैं। और उधर यही लिखा हुआ कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, ए अल्लाह ए मुल्कों के मालिक, वही मालिक है जी। हम माली, जब तक चाहेगा माली रखेगा, जब चाहेगा माली खत्म, नवा माली। ये वो बाग है जिसके हजारों माली थे। सिकंदर जब इस दुनिया से गया, दोनों हाथ खाली थे। लेकिन करें क्या हजरत, ये अंदर वाला नहीं मानता। ये किधर मानता है? ये कहता है एदा भी खोल है, एदा भी खोल है, एदा भी खोल है, एदा भी गला कोट, एदी भी जेब वड, दुध च पानी पा, सूद लै, मिलावट कर, धोखा दे। ये कम मानता है अंदर वाला। जिसने अंदर वाले को मना लिया वही कमाल वाला है। इधर से तो सारे मान रहे हैं, ये तू सारे मानने आके मरना है। भाई अगर तू मानता है मरना, फिर तू नमाज क्यों नहीं पढ़ता? अगर तू मानता है कि मरना है, फिर तू अपने अमाल दुरुस्त क्यों नहीं करता? तू नहीं अभी मान रहा कि मरना है। जिस दिन तूने मान लिया मैंने मरना है, फिर तू 5 वक्त मस्जिद में जाएगा। जिस दिन तूने मान लिया ना अंदर से कि मैंने मरना है, फिर तू कुरान भी खोलेगा। जिस दिन तूने अंदर से मान लिया कि मैंने मरना है, फिर तू झूठ नहीं बोलेगा, फिर तू काम नहीं तोलेगा, फिर तू धोखा नहीं देगा, फिर तू रिश्वत नहीं लेगा, फिर तू सूद नहीं लेगा, फिर तू काम नहीं तोलेगा। अभी तू अंदर से नहीं माना के जा रहा। जिन्होंने अंदर से मान लिया, हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जमाना मुबारक था। आप हस्बे मामून में गश्त फरमा रहे थे, एक घर के पास रुक गए। अंदर से आवाज आ रही थी। आवाज क्या आ रही थी? एक मां अपनी बच्ची को कह रही थी किसी वजह से दूध कम हो गया है, इसी वजह से बकरियों का दूध कम हो गया है, कम दूध जाएगा तो पैसे भी कम आएंगे, तो इस तरह कर दूध में पानी मिला के ना दूध की मिकदार उतनी कर ले ताकि उतनी पैसे आए। जिन्होंने अंदर से मान लिया था कि हमने जाना है। बच्ची है जी, कोई एफएससी नहीं, कोई बीएससी नहीं, कोई एमएससी नहीं, कोई एमफिल नहीं, कोई पीएचडी नहीं, कोई एफए नहीं, कोई बीए नहीं, कोई 8वीं नहीं, कोई 7वीं नहीं, कोई 5वीं नहीं, बस कुरान। आज एमए है, बीए है, एमफिल है, पीएचडी है, एफए है, एफएससी है, कुरान।
कुरान वाली थी वो बच्ची। वो आगे से माँ को क्या कहती है, अम्मी मैंने दूध में पानी नहीं डाला। माँ कहती है क्यों? वो कहती है अम्मी अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मना किया दूध में पानी डालने से। माँ आगे से क्या कहती है, तू पानी डाल, इधर को उमर है, तू पानी डाल। तो बच्ची आगे से क्या कहती है, अम्मी उमर तो नहीं है लेकिन तेरा मेरा उमर का रब तो है ना। फरमाया अम्मी उमर नहीं देख रहे, अमीरुल मोमिनीन नहीं देख रहे, तेरा मेरा और अमीरुल मोमिनीन का रब तो देख रहा है ना जी। इतनी किताबें हमने पढ़ ली हजरत, एक छोटा सा लफ्ज इस उम्मत को याद नहीं हुआ, एक छोटा सा सबक इस उम्मत को याद नहीं हुआ। अल्लाह देख रहा है। इस उम्मत को कैमरे से डराना पड़ा। बड़े बड़े मालों में जाओ, कैमरा लगा, लिखा होता है खबरदार कैमरे की आंख आपको देख रही है। और कैमरा से भावे देखदा पिया भावे नहीं देखदा पिया, पता नहीं कैमरे का पीछे कनेक्शन है या नहीं है। ऐ उम्मत मोहम्मद ये सबक याद कर, तेरा रब देख रहा है। लेकिन दुख की बात यह है, ईमान इतना कमजोर हो गया कि इस उम्मत को कैमरे से डराना पड़ा। खबरदार कैमरे की आंख आपको पता नहीं उसका पीछे कनेक्शन भी है कि नहीं है। उस कैमरे से तो हम डर रहे हैं जिसका पता नहीं कनेक्शन भी है कि नहीं है, लेकिन उस अल्लाह से नहीं डर रहे जो देख रहा है, जो कमरे में भी देख रहा है, जो छत में भी देख रहा है, जो उस जमीन की तह के नीचे चला जा वो फिर भी तुझे देख रहा है। लेकिन क्या ईमान इतना कमजोर हुआ कि कैमरे से डराना पड़ा, कैमरे से डराना पड़ा। इस उम्मत को सबक ये दिया गया था, अल्लाह देख रहा है। अलम यालम बिअन्नल्लाह यरा। तो लिखा है कि हजरत सैयदना मूसा नबी अलैहिस्सलाम का ज़माने मुबारक था। दो बंदे आपस में लड़ पड़े, एक सच्चा एक झूठा। और आपको पता दलाल झूठे के पास भी बड़े होते हैं। पर्या बैठी, पंचायत बैठी, फैसला करना चाहा, फैसला नहीं हुआ। आखिर बात इस बात पे खत्म हो गई भाई हमें अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मौजूद हैं, चलो चल के उनसे फैसला करवाते हैं। सारे लोग हाज़िर खिदमत हुए, आके अर्ज़ की हजरत जमीन का टुकड़ा है, ये कहता है मेरा है, ये कहता है मेरा है। हमने फैसला करना चाहा, नहीं हुआ। आप फैसला फरमा दें दोनों में से किसका है। वो अक्सर व पेशतर ऐसे अहबाब पाए जाते हैं जिनको अदाब महफिल का नहीं पता होता, बड़ों की मजलिस की आदाब क्या है। उठे भी खलोता से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को आगे सर्च करता है, अल्लाह के नबी आप इस तरह करें, दोनों को अकेला अकेला करके ना इनकी बात सुने, आपको पता चल जाएगा सच्चा कौन है झूठा कौन। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जलाल ने फरमाया, अल्लाह का नबी मुझे इस बात की कोई हाजत नहीं है कि मैं अकेला अकेला करके इनकी बात सुनूं। मुझे तो मेरे रब ने इतनी ताकत भी दे रखी है, मैं ज़मीन से पूछ लूंगा बता तो किसकी है। आपने सबको लिया, आप तशरीफ ले गए, ज़मीन की निशानदही की गई, आप खड़े हुए, ज़मीन को मुखातिब फरमाया। आपने फरमाया ज़ैद दावा करता है तो मेरी है, बकर कहता है तो मेरी है। अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अब तुझसे पूछते हैं, तू बता तो दोनों में से किसकी है। तफसीर में लिखा है ज़मीन बोल उठी। पहले अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में सलाम अर्ज़ किया और फिर सलाम अर्ज़ करने के बाद अर्ज़ करती है, अल्लाह के नबी दोनों ही झूठ बोल रहे हैं, ना मैं इसकी हूँ ना मैं उसकी हूँ, इनको कहीं तैयारी करें, दोनों ही मेरे हैं। हम सारी ज़िंदगी हज़रत जी मालिक मालिक खेलते रहते हैं, बाद में पता क्या लगता है ये मेरी कोई नहीं थी, मैं ही इसका। सारी ज़िंदगी हम मालिक मालिक खेलते रहते हैं, एंड पे पता क्या लगता है कि मैं तो मालिक था ही कोई नहीं, मालिक तो वही है, ये मेरी नहीं थी, मैं ही इसका। हाँ हज़रत अभी वक्त है जी, आओ अपने अल्लाह को राज़ी करिए, वक्त है जी, वक्त खत्म हो गया था, आओ अपनी नमाजें पूरी करिए, पेशी अयान करिए। और मालिक ने पूछना है, मेरे महबूब फरमाते हैं कोई शख्स भी उतनी देर तक अपनी जगह से हिल नहीं सकेगा जितनी देर तक 4 सवालों का जवाब ना दे दे। और उनमें से एक सवाल ये भी है कि उम्र कैसे गुजारी, उम्र कैसे, सवाल होगा पूछा जाएगा, सारा कुछ मेरे सामने रख दिया जाएगा। मेरी जी 1992 में ना मेरी खाला का निकाह हुआ मेरे चचा जान के साथ। और जब हज हुआ ना तो मेरे वाला साहब और वालदा साहब, जब निकाह हुआ मेरे वाला साहब और वालदा साहब ना हज पे तशरीफ ले गए, इसलिए दोनों तरफ से मेहमान खुसूसी मैं ही था, चचा की तरफ से भी खाला की तरफ से भी, क्योंकि अम्मी अबू थे कोई नहीं थे, स्पेशल प्रोटोकॉल दोनों की तरफ से दिया गया मुझे। 1992 में निकाह हुआ, ये 2000 की बात है या 19 या 20 है, मुझे सही नहीं याद पड़ रहा। मैं खाला के घर चला गया तो वो ना शादी की फिल्म लगा के बैठे हुए थे,
1992 اور 2000 میں بیٹھ کے نا میں خود کو 3 اگست 1984 6 سال ہو 92 8 سال کا جی میں 2019 یا 20 میں بیٹھ کے نا میں اپنے آپ کو 8 سال کا دیکھ رہا تھا اور 4 دن جو میں نے کیا نا میں نے سب کچھ اس میں دیکھا. تیل پہ کون سے کپڑے پہنے تھے جب چچا کا تھا وہ بھی دیکھا, کیا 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 وہ بھی دیکھا, جب خالہ کا تیل تھا جو کپڑے پہنے تھے میں نے وہ بھی دیکھا, بارات پہ کیا کیا وہ بھی دیکھا, ولیمے پہ جو کیا وہ بھی دیکھا. تو میرے دل میں خیال آیا, میں نے کہا مولوی سلیمان وہ تیرا 4 دن دا ریکارڈ تے تیرے کول بھی پیا تے پھر وہ کی نہیں پیا ہے, بڑا ہوا سارا کچھ, یا پھر میں سمجھ رہی ہوں کہ ہمیں کوئی دیکھ نہیں رہا. اب سائنس ثابت کر رہی ہے 4 دن کا ریکارڈ آج بھی 1992 6 مئی 7 مئی 8 مئی تے 9 مئی کا میرا ریکارڈ میرے پاس پڑا ہوا ہے. اگر تیرا 4 دن کا تیرے پاس بھی پڑا ہوا ہے تو تیرا سارے کا سارا ادھر بھی پڑا ہوا ہے. اور پھر وہ دن آئے گا جس کے لیے اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں یوم تبلی السرائر, آج راز کھولے جانے کا دن ہے. تیری رات بھی دکھائی جائے گی, تیری دوپہر بھی دکھائی جائے گی, تیری تنہائی بھی دکھائی جائے گی, تیری فون پہ باتیں بھی سنائی جائیں گی. تو سمجھ رہا تجھے دیکھ کوئی نہیں رہا, یہ تیرا خیال ہے تجھے سن کوئی نہیں رہا. نہیں, وہ دیکھ بھی رہا ہے, وہ سن بھی رہا ہے. یوم تبلی السرائر, بیوی کھڑی ہوگی, بیٹی کھڑی ہوگی, بہن کھڑی ہوگی, ماں کھڑی ہوگی, باپ کھڑا ہوگا, بھائی کھڑا ہوگا, دوست کھڑے ہوں گے, سب کے سامنے چلا دیا جائے گا. بندہ انکار کرے گا میں نے نہیں کیا. قرآن کہتا ہے ہاتھ بولو وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. بول اٹھیں گے ہاتھ, ہاں رب کریم میرے ذریعے کیا. پاؤں بول اٹھیں گے, ہاں رب کریم میرے ذریعے چل کے گیا. زبان بول اٹھے گی, ہاں اللہ میرے ذریعے کیا. آنکھ بول اٹھے گی, ہاں اللہ میرے ذریعے دیکھا. کان بول اٹھیں گے, ہاں اللہ میرے ذریعے سنا. نہیں یار, آج وقت ہے, آج وقت ہے, او اپنے اللہ کو راضی کریں. یہ حضرت بہلول دانا رحمت اللہ تعالی علیہ کے لیے لکھا ہے. ایک دن آپ بازار میں بیٹھ گئے. ہارون کا طریقہ تھا وہ عصر کے بعد نا سیر کے لیے نکلا کرتا تھا. وہ ہارون جب اپنے پورے پروٹوکول کے ساتھ سیر کے لیے نکلا نا, آگے جا کے قافلہ رک گیا. ہارون نے وہ پردہ اٹھا کے نا پوچھا وہ کیوں رک گئے. عرض کی حضرت آگے سڑک کے بیچ حضرت بہلول دانا بیٹھے ہیں. کہا میرا اونٹ ہاتھی نیچے بٹھاؤ. اس کا ہاتھی نیچے بٹھایا گیا. دیکھتا کہ حضرت بہلول سڑک میں بیٹھے ہیں اور زمین پہ لکیریں کھینچ رہے ہیں اور پھر خود ہی نہ کہہ کے مٹا رہے ہیں. پہلی حیرانگی تو اس بات کی ہوئی, بھائی یہ ویرانوں میں رہنے والا بابا ہے, یہ بازار کیا کرنے آ گئے. حضرت بہلول سے پوچھا, بہلول خیر تو ہے, آج جنگل چھوڑ کے بازار کیسے آنا ہوا. حضرت بہلول نے ایک راز فرمایا, ہارون بڑا ضروری کام کر رہا ہوں. ہارون نے کہا تو سڑک کے بیچ بیٹھا ہے, کیا ضروری کام کر رہا ہے. حضرت بہلول نے کہا میں مخلوق کی اور مالک کی صلح کروا. میں مخلوق کی اور مالک کی صلح کروا. کہتے تھے حضرت ایک نشانی مان ہارون کے پاس تو بڑے نشے تھے. خلافت کا نشہ, بادشاہت کا نشہ, حسن کا نشہ, نسبت کا نشہ, نسب کا نشہ. عباسی تھا نا حضرت, ہیں جی, قیمتی کپڑوں کا نشہ, سیٹ کا نشہ, اتنے نشے. ادھر تو ایک نشہ نہیں مان. اس کو بات ہی نہیں سمجھ آئی. آگے سے پوچھتا ہے بہلول پھر صلح ہوئی کہ نہیں ہوئی. حضرت بہلول رو پڑے. آپ نے فرمایا ہارون وہ تو مانتا ہے, یہ نہیں مانتے ہیں. وہ مانتے ہیں وہ. اچھا حضرت جی ایک ویسے بات کا, میں اونچی نہیں کہوں گا, دینا ضرور دل میں دینا, اونچی نہیں کہوں گا تو دینا ضرور. سچ سچ بتانا. کبھی خیال بھی آیا پتہ نہیں میرا اللہ مجھ سے راضی ہے کہ نہیں. صحیح دل میں دینا, اونچی چلو میں نہیں کہتا دو, دل میں دینا ضرور. کبھی خیال آیا پتہ نہیں میرا اللہ مجھ سے راضی بھی ہے. ساس راضی کیتی, سورا راضی کیتا, سالہ راضی کیتا, سالی راضی کیتی, پنوجا راضی کیتا, ناظم صاحب راضی کیتے, نائم ناظم صاحب راضی کیتے, جنرل کونسلر صاحب راضی کیتے, ایم این اے صاحب راضی کیتے, ایم پی اے صاحب راضی کیتے. جنہوں راضی کرنا ہے انہوں کیتا ہی کوئی نہیں. وہ مانتا ہے, یہ نہیں مانتے. وقت گزر گیا. دیکھا ایک دن پھر ہارون سیر کے لیے نکلا. نظر پڑ گئی, کیا دیکھتا حضرت بہلول قبرستان میں بیٹھے ہوئے. بڑا حیران ہوا, وہ آج قبرستان میں آ بیٹھا بہلول. کہا ہاتھی نیچے بٹھایا. گیا جا کے پوچھتا ہے بہلول اس دن بازار آج قبرستان. کہا ہارون صرف جگہ ہی بدلی ہے,
وہاں بیٹھا بھی مخلوق اور مالک کی صلح کروا رہا تھا، یہاں بیٹھا بھی مخلوق اور مالک کی صلح کروا رہا تھا۔ ہارون کو یاد آ گیا، اس نے کہا ہاں ہاں ہارون، ہاں بہلول اس دن تو صلح نہیں ہوئی تھی، آج بھی ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ حضرت بہلول پھر رو پڑے۔ آپ نے فرمایا ہارون آج یہ تو مانتے ہیں، آج وہ نہیں مانتا ہے۔ یار منا لو منہ جمیا آج منا لو جتنے بڑا اوکھا کرنا جی۔ یہ دیکھیں نا جی، ابھی کھلی جگہ پہ بیٹھی ہیں، مٹھی مٹھی ہوا بھی چل پڑی ہے، لیکن پھر بھی سب کو پسینہ آیا ہوا ہے۔ یار کبھی تو بیٹھ کے سوچا کرو، ہوا بھی چل رہی ہے، جگہ بھی بڑی کھلی ہے، پھر بھی پسینہ ہے۔ یار اس قبر میں کیا بنے گا جو کھلی بھی نہیں ہے، جدھر پنکھا بھی نہیں ہے، جدھر ہوا بھی نہیں ہے، کیا بنے گا وہاں؟ وہ کیوں بھول گئے سارا کچھ؟ ایسا یار ان مکانوں سے دل لگا دیا تم، ایسا اس فرنیچر سے، اس ڈرائنگ روم سے ایسا دل لگا دیا، بھول ہی بیٹھے۔ اللہ حدیث پاک کا مفہوم ہے، روز قبر بندے کو پکار کے کہتی ہے بندے تو مجھے بھول گیا لیکن میں نہیں تجھے بھولی کوئی، نہ بھولو ہیں، جانا ہے جانا ہے۔ اور کیونکہ اصل میں ہم پڑ گئے ہیں چسکوں کی طرح، آپ بھی لگا رہے ہیں میں بھی لگا، باقی بات تو سیدھی سیدھی ہے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں کوئی شخص حاضر ہوا کہ عرض کرتا ہے حضرت کو نصیحت فرماؤ۔ فرمایا کو فوتگی ہوئی ہے؟ عرض کرتا ہے حضور تھوڑے دن لگے نے میرا چاچا فوت ہویا۔ فرمایا پھر نصیحت دی لوڑ ہے، وہ بھی ٹر گیا، تو تیاری کر، تم ہی جانا تو میں بھی آنی والا۔ اور یہ حدیث پاک میں لکھا ہے یہ صرف حضرت انسان ہے جو بھول جاتا ہے، باقی ہر ذی روح کو یاد ہے جانا، یہی بھول کے پھر خرابی کرتا ہے، یہی بھول کے پھر قتل و غارت کرتا ہے، باقی ہر ذی روح کو یاد ہے۔ لکھا ہے ایک دن حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار تشریف لے گئے، اور بازار کی اس وقت کیفیت یہ تھی کہ ایک اونٹ آپے سے باہر ہو چکا تھا۔ اونٹ جی، یہ آپ دیکھتے ہیں نا قربانی کے دنوں میں کیا کیا تماشے لگتے ہیں، وہ تو پھر اونٹ تھا، اتنے قد کا جانور، جب اونٹ اپنے آپے سے باہر ہو تو اس کو کنٹرول کون کرے گا؟ ادھر بھی وہی کیفیت ہے، سارا بازار اس نے آگے لگا رکھا ہے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے گئے، رو محبوب فرماتے ہیں شیطان میرے عمر کے سائے سے بھی ڈرتا ہے، جس کے سائے سے شیطان ڈرے اونٹ کی اس کی آگے کیا حیثیت تھی؟ اب آگے بڑھے اور آپ نے اس کی نکیل پکڑ دی، وہ کھڑا ہو گیا، لکھا آپ نے اس کے کان میں کچھ کہا اور آپ تشریف لے گئے، لکھا اونٹ وہیں کھڑا رہا، وہیں بیٹھ گیا۔ بازار والے اپنے اپنے کام میں بھی لگے ہیں، ساتھ اونٹ کو بھی دیکھ رہے ہیں کہیں پھر نہ آپے سے باہر ہو جائے، وہ نہیں لگ کوئی بھی۔ بازار والوں نے اس کی کیفیت حالت دیکھ کے اس کے آگے کچھ کھانے کو بھی رکھا، اس نے کھایا بھی کچھ نہیں، وہاں بیٹھا بیٹھے مر گئے۔ لوگ بڑے حیران، یہ حضرت عمر نے کیا کہا اونٹ کے کان میں کہ جان ہی لے لی اونٹ؟ سب نے کہا چلو کل تشریف لائیں گے تو پوچھیں گے۔ لکھا حضرت اگلے دن حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، لوگوں نے اس کی حضور کل والا اونٹ یاد ہے؟ فرمایا یاد ہے۔ عرض کی حضرت کیا کہا تھا اس کے کان میں؟ فرمایا کیوں کیا ہوا؟ حضرت آپ تو کیا کہ تشریف لے گئے، وہ تو وہیں کھڑا رہا، پھر وہیں بیٹھ گئے، ہم نے اس کے آگے کھانے کو بھی بڑا کچھ رکھا، کچھ نہیں کھایا، بیٹھا بیٹھا مر گیا۔ کیا کہا تھا آپ نے اس کے کان میں؟ جو آپ نے جواب دیا میں آپ کی اور اپنی آسانی کے لیے پنجابی میں اس کا ترجمہ کر دیتا ہوں۔ فرماتے میں نے اس کے کان میں صرف اتنا ہی کہا تھا، وہ اینا پوڑ کیوں ہیں، مرنا نہیں یاد، میں جہاں سے شروع ہوا تھا میں وہیں آ گیا واپس، ہم اسی لیے حضرت جی پوڑ ہیں، ہمیں نہیں یاد۔ جس کو یاد ہو حضرت اس کی پھر نماز نہیں چھوٹتی جی، جس کو یاد ہو وہ پھر کبھی جھوٹ نہیں بولے گا، جس کو یاد ہو وہ کبھی کم نہیں بولے گا، جس کو یاد ہو وہ کبھی دھوکہ نہیں دے گا۔ ہم سارا کچھ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں یاد نہیں رہا، نہیں حضرت یاد رکھو حضرت، جانا ہے میاں جانا ہے۔ اور یاد کی آخری بات، کیونکہ کچھ طبیعت بھی اس طرح ہے، میں نے پھر بھی ہمت کر کے بچوں نے بڑے پیار سے بلایا ہے، ہاں بس ایک بات یاد رکھنا حضرت، پتہ ہم سے غلطی کدھر ہوئی ہے؟ غلطی ہم سے ادھر ہوئی ہے کہ جو ضرورت تھی ہم نے مقصد بنا دیا، جو مقصد تھا ہم نے اس کو ضرورت بنا، سب سے بڑی غلطی ہے۔